कराची में टोटल 500 से ज्यादा इमारतें ऐसी हैं जिनको खतरनाक डिक्लेयर कहा जा चुका है, उनको डिक्लेयर कर दिया गया है कि खतरनाक हैं, लेकिन वहां पर लोग अभी भी रिहाइश पजीर हैं। मोहम्मद अशद हमारे साथ मौजूद हैं। मोहम्मद अशद, बताइएगा इस वक्त कहां पर मौजूद हैं, क्या सूरत हाल देख रहे हैं? जी देखें, जिस तरीके से हमने आपको बताया था कि SBCA की जानिब से, जो कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के जानिब से इस बात को बताया गया है कि ये इमारत के जो उनको पता चला है कि ये इमारत खस्ता हाल थी और 1974 से पहले की ये इमारत जो है वो तामीर हुई हुई। अब इसी हवाले से जो चेयरमैन आबाद हैं उनका भी अब जो है वो बयान सामने आया है। उनका ये कहना है कि हुकूमत सिंध इमारतों की हालत का फौरी जायजा लेकर खस्ता हाल इमारतों को जो है वो खाली कराने के इकदाम जो है वो ले, जबकि मखदूश इमारतों की फहरिस्त होने के बावजूद SBCA का इमारतों को खाली ना कराना तशवीशनाक है। ये बयान जो है वो अब जो चेयरमैन आबाद हैं उनकी जानिब से भी जो है ये सामने आया है। इस वक्त अगर हम आपसे बात करें तो इस जो रेस्क्यू का काम जो है वो वहां पर जो इस मुतासरा इलाके के अंदर जो है वो जारी है। यहाँ पर पुलिस और कानून नाफिज करने जो दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनकी पहली कोशिश ये है, क्योंकि ये काफी थिकली पॉपुलेटेड इलाका है, यहाँ पे लोग बड़ी तादाद में यहाँ पर पहुंच गए हैं, जिसकी वजह से ना सिर्फ यहाँ पर जो हैवी मशीनरी बल्कि इसके साथ साथ जो दीगर वहां पर एम्बुलेंस सर्विस है उनको वहां पे पहुंचने में, वहां तक एम्बुलेंस को जाने में दिक्कत परेशानी का काफी सामना करना पड़ रहा है। इसकी वजह से अब पुलिस यहाँ पे काफी भारी तादाद में नफरी इलाके में यहाँ पर पहुंच गई है और अब पुलिस की जानिब से उन तमाम जो लोग वहां पर जमा है बड़ी तादाद में मौजूद है वहां पर पहुंच चुके हैं, जिसकी वजह से ऑपरेशन में मुश्किलात भी पेश आ रही हैं। क्या इस इलाके को सील नहीं कर दिया गया, उस एरिया को सील नहीं कर दिया गया ताकि लोग यहाँ पर ना आ सकें और मजीद कोई और वाकया जो है वो पेश ना आ सके? क्योंकि कहा जा रहा है कि जो 2 साथ वाली इमारतें हैं वो भी, उनकी हालत भी खराब दिखाई देती है और वो भी डैमेज हुई हैं। जी देखिए, इस हवाले से मुकम्मल रिपोर्ट जो है वो तो SBCA की जानिब से बताया जाएगा कि ये किस हद तक की जो बराबर की इमारतें हैं उनको जो है उनको नुकसान पहुंचा है। रिपोर्ट वहाँ पे SBCA के हुक्काम भी जो है वहाँ पर जो अफसरान है मुताल्लिका वो भी वहाँ पर पहुंच रहे हैं, जबकि इसके साथ साथ जो आसपास की इमारतें थी वहाँ से भी लोग जो है इमारतों से बाहर अपने घरों से जो है वो बाहर निकल आए हैं। जबकि जैसा आपने बताया कि इस इलाके को सील करने के हवाले से जो आपने सवाल किया, तो वहाँ पर पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से अब यही कोशिश की जा रही है कि काफी दूर तक जो है वहां पर पुलिस की नफरी लोगों को वहां पर रोक रही है और वहां से उनको हटा रही है ताकि रेस्क्यू का काम जो है वो वहां पर आसानी से जारी किया जा सके। जिस तरह मैंने आपको बताया था, तलहा हाशमी साहब ने भी ये बताया था कि यहाँ पे जो इलाका है काफी थिकली पॉपुलेटेड इलाका है, यहाँ पे बहुत तंग गलियां हैं, इन गलियों में हैवी मशीनरी का पहुंचना जो है वो काफी मुश्किल है। इसीलिए पहले मरहले के अंदर जो है छोटी जो मशीनरी है वो वहां पर इस इलाके के अंदर मुतासरा जगह पर यहाँ पर पहुंची और यहाँ पर मलबे को जो है वो हटाने का काम जो है वो किया जा रहा है। SSP सिटी है आरिफ अजीज, जिनकी जानिब से इस हवाले से तस्दीक कर दी गई है कि 3 अफराद की डेड बॉडी जो है वो इस मलबे से निकाल ली गई है और उन डेड बॉडीज को सिविल अस्पताल जो है वो मुंतकिल कर दिया गया है। अब तक जो है वो 5 अफराद, जिनमें 3 खवातीन हैं, 3 खवातीन समेत 5 अफराद जो थे वो जख्मी थे, जिनको इस मलबे से निकाल लिया गया है और उनको करीबी सिविल अस्पताल जो है वहां पर उनको मुंतकिल किया गया है। रेस्क्यू का काम जारी है यहाँ पर अभी भी जो हमारे जो जारी है। ठीक है मोहम्मद अशद, आप हमारे साथ ही रहेगा। तलहा हाशमी भी हमारे साथ मौजूद है। तलहा, ये बताएगा क्या ऑपरेशन में कोई तेजी देखी है आपने? हैवी मशीनरी जो वहां पर पहुंच गई है, क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? जी बिल्कुल, ऑपरेशन में ज़रूर तेज़ी आई है, जैसे मैंने आपको बताया था, और यही चीज़ बहुत इससे फिनोमिनल है कि अब इसमें तेज़ी आ गई है। और अब देखें 3 अफराद की बॉडीज़ को निकाल के मुंतकिल किया गया है, जिसके हुकाम ने तस्दीक कर दी है, और 6 अफराद को यहाँ से ज़ख्मी हालत में निकाला गया है। तो अब तक 9 अफराद को यहाँ से निकाला जा चुका है। मुतज़ाद इतलात हैं कि कितने लोग यहाँ पर रिहाइश पजीर थे। कुछ अफराद बताते हैं कि 10 से ज़ायद फैमिलीज़ यहाँ पर रिहाइश पजीर थी, लेकिन ज़ाहिर अभी तक ये जो कंफर्म डेटा है वो अभी तक ना डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पास है ना ही पुलिस के पास है। इस बारे में फौरी तौर पे ये इसकी कंफर्मेशन नहीं की जा रही, लेकिन लोग ज़्यादा मौजूद है। अब चूंकि यहाँ पे जब हैवी मशीनरी का काम स्टार्ट हो गया है, मशीनों ने काम शुरू कर दिया है, तो 3 अफराद की लाशें यहाँ से निकाली गई हैं। 3 अफराद की लाशों को निकाल कर मुंतकिल किया गया है। इसके साथ 6 जख्मियों को यहाँ से निकाला गया है। तो अब जब मशीनरी पहुंची है तो काम की रफ्तार बढ़ी है और अब ये कहा जा सकता है कि अब थोड़ा
اسپیڈ اپ ہوا یہ کام, اور اب یہ امید بھی کی جا سکتی ہے کہ شاید مزید کچھ ایسے لوگ ہوں جن کو اس سے نکالا جا سکے زندہ حالت میں اور ان کو اسپتال منتقل کیا جا سکے تاکہ ان کی جان کو بچایا جا سکے. جو ٹراما سینٹر ہے یہ ایک اچھی فیسلٹی ہے, قریب میں ہی ہے, بہت زیادہ دور بھی نہیں ہے. ٹراما سینٹر میں اس کو ایمرجنسی نافذ کی گئی ہے, سول اسپتال میں ایمرجنسی نافذ کی گئی ہے. آج ویسے ہی 8 محرم ہے, تو 8 محرم کی وجہ سے بھی جو چیزیں سینسٹائز کر دی جاتی ہیں, تو وہاں پہ مزید ایمرجنسی نافذ کی گئی ہے. جو طبی عملہ ہے اس کو مزید اس کا اضافہ کیا گیا ہے. وہاں پہ جو میری اسپتال انتظامیہ سے بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک بیڈ اور بیڈز کی تعداد میں اضافہ کیا گیا ہے, جو عملہ ہے اس کو بڑھایا گیا ہے, اور ایک پورا وہ ہے ڈپارٹمنٹ ہے جو کہ اس کے لیے مختص کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے طلحہ, یہ بتائیے گا جو 6 افراد زخمی ہیں ان کی حالت کیسی بتائی جا رہی ہے؟ خطرے سے باہر ہے ان کی حالت؟ جی بالکل, جو 6 میں سے 5 افراد ہیں ان کی حالت تو خطرے سے باہر ہے, ان کو خراشی آئی ہیں, لیکن ظاہر وہ ٹراما میں ہے اس وقت, اور وہ ایک شوق کی کیفیت میں ہے, کیونکہ ظاہر یہ کوئی اللہ نہ کرے کسی کو اس طرح کی سچویشن کا سامنا کرنا پڑے, لیکن ٹراماٹائز ہو جاتا ہے انسان, اور وہ لوگ جو میری بات ہوئی ڈاکٹر سے وہ ٹراما میں ہے اس وقت. ایک کی حالت تھوڑی تشویشناک ہے, ان کی جو ہے وہ چوٹیں کچھ زیادہ ہیں, تو ان کو خاص طور پہ اس کو دیکھا جا رہا ہے. جو باقی 5 افراد ہیں, دیگر 5 افراد ہیں, ان کی جو زخم ہیں یا جو چوٹیں ہیں معمولی نوعیت کی ہیں, تو بٹ وہ ٹراما میں ہیں وہ لوگ, تو ان کو وہاں پہ اس وقت تمام زخمیوں کو اس وقت وہاں پہ رکھا گیا ہے. 3 لاشیں نکالی گئی ہیں, اور 3 لاشیں نکالے جانے کی مجھے تصدیق کی گئی ہے حکام کی جانب سے کہ 3 لاشیں نکال کے روانہ کر دی گئی ہیں, اور مزید جو ہے اس ریسکیو آپریشن کو شروع کر دیا گیا ہے. ظاہر ہے جیسے میں نے پہلے ابتدا میں ہی آپ کو بتایا تھا کہ یہاں پہ جو علاقے کا جس طرح بنا ہوا ہے, جو گلیاں ہیں, جو باقی چیزیں ہیں, جو ساخت ہے, وہاں پہ فوری طور پہ جو مشینری تھی وہ نہیں پہنچ پائی تھی. تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹے کے وقفے کے بعد جو مشینری ہے تقریباً اس واقعے کے بعد, اس حادثے کے بعد وہاں پہنچی ہے, تو اس کے بعد اب وہاں پہ اس کی مدد سے کام کیا جا رہا ہے. جو ریسکیو کٹرز ہیں, جو ریسکیو ادارے ہیں, وہ کٹرز لے کے پہنچے ہیں. جو ریسکیو 1122 ہے وہ بھی پہنچ گئی ہے, جو وہاں پہ جو باقی ریسکیو ادارے ہیں وہ بھی موجود ہیں, اور اس کام کو تیز اب کیا جا رہا ہے تاکہ جو ملبے دبے افراد ہیں ان کو زندہ. ٹھیک ہے طلحہ, ہاشمی یہ بھی بتایا جا رہا ہے علاقہ مکینوں کی جانب سے, یہ ابھی نئی خبر سامنے آئی ہے, تقریباً 25 سے 30 افراد جو ہیں وہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ابھی بھی ملبے تلے دبے ہیں. دیکھیں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جو ملٹیپل فیملیز ہیں, ظاہر ہے اس وقت nobody here to confirm that how many people were living there, بٹ اس میں یہ چیز ضرور کنفرم ہے جو کہ ہمیں کام کی جانب سے کی گئی ہے, اور بارہا اس کی تصدیق کی گئی ہے کہ لوگوں کی بڑی تعداد جہاں پہ رہائش پذیر تھی. تو ظاہر ہے اس تعداد کے بارے میں کہنا تو قیاس ہی کیا جا سکتا ہے. جو حکام ہے وہ بھی قیاس کر رہے ہیں, جو علاقہ مکین ہے وہ تو کہتے ہیں کہ تقریباً یہاں پہ 12 کے قریب جو گھرانے تھے وہ رہائش پذیر تھے, اور 12 کے قریب رہائش پذیر گھرانوں کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی بھی گھر میں 2 سے 3 افراد کو بھی لگا لیا جائے تو اس سے بھی یہ تعداد جو ہے وہ تقریباً 40 سے اوپر چلی جاتی ہے. لیکن ظاہر ہے یہ علاقہ مقیم تو ضرور کہہ رہے ہیں کہ 12 کے قریب گھرانے یہاں پہ رہائش پذیر تھے, لیکن اب اس میں سے 6 کو زخمی حالت میں نکالا گیا ہے, 3 کی باڈیز کو نکال لیا گیا ہے, تو 9 جو لوگ ہیں ان کو تو یہاں سے نکالا جا چکا ہے. لیکن جو چونکہ ملٹی سٹوری بلڈنگ تھی, 5 منزلہ عمارت تھی, اور یہ چھوٹے چھوٹے فلیٹس پورشن نما بنے ہوئے تھے, اور آج اس پہ ایک چیز یہ ضرور ہے کہ چونکہ آج ورکنگ ڈے ہے, آج 8 محرم ضرور ہے لیکن ورکنگ ڈے ہے, چھٹی نہیں ہے, تو بعض لوگ اس میں اپنے گھروں سے کام پر بھی گئے ہوئے ہوں گے. اسکول کی اور تعلیمی اداروں کی ضرور چھٹیاں ہیں, بچے ہمیں موجود ہوں گے, جس طرح خواتین اپنے گھروں میں موجود ہوتی ہیں تو خواتین اپنے گھروں میں موجود ہوں گی. تو ابھی جو حتمی تعداد ہے, حتمی تعداد کے بارے میں کہنا قبل از وقت ہوگا. یقینی طور پر حتمی تعداد کے بارے میں تو قبل از وقت ہوگا کچھ بھی کہنا. طلحہ ہاشمی میں یہ بتائیے گا کہ کیا علاقے کو کارڈن آف کر دیا کہ کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے, جس طرح محمد اشرف بتا رہے تھے کہ بہت سارے لوگ وہاں پر پہنچ رہے ہیں اور آپریشن میں خلل پیدا ہو رہا ہے. جی بالکل ایسا ہے, اور اب جو مزید نفری ہے اس کو وہاں بھیجا گیا ہے کہ وہ اس کو سیکیور کرے, اس پیرامیٹر کو سیکیور کرے, تاکہ جو ریسکیو ادارے ہیں جن کا باقاعدہ کام ہے, جن کی ٹریننگ ہے, ان کو وہاں پہ کام کرنے کا موقع دیا جائے. کیونکہ ابتدا میں تو یہاں پہ جب لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ریسکیو کا کام شروع کیا تھا, اور جو ریسکیو ادارے ہیں وہ پہنچے تھے, جو کہ نجی ریسکیو ادارے ہیں وہ پہنچے تھے, تاہم اب جو ریسکیو 1122 کا عملہ ہے جب وہ مشینری کے ساتھ پہنچا ہے تو
ट्रेंड और वो अब जो मशीनरी है उसकी मदद से उसको थर्मल जो लोकेटर्स हैं वो भी वहाँ पे पहुँच गए हैं। थर्मल लोकेटर से भी काम लिया जा रहा है, जो कैमराज हैं उससे भी काम लिया जा रहा है। तो वहाँ पे अब प्रॉपर जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो जारी है और उम्मीद ये की जा सकती है कि अब जब यहाँ पर प्रॉपर जो रेस्क्यू वर्कर्स हैं वो पहुँचे हैं, जो प्रॉपर यहाँ पे मशीनरी है वो पहुँची है, तो अब उम्मीद ये की जा सकती है कि अब ये ऑपरेशन तेज होगा और जो लोगों को बचाने की उम्मीदें हैं वो बढ़ेंगी। अब ठीक है, उम्मीद बढ़ेगी। दला ये बताइएगा, मशीनरी भी पहुंच गई है, रेस्क्यू टीमें भी वहां पर मौजूद है, क्या मुतल्लिका इंतजामिया जो है वो वहां